शाह बीबी, ये मैं क्या सुन रही हूँ? आप शाहू के साथ उस करम जली को रुखसत कर रही हैं? वो चादर उतार कर पर्स को मेज़ पर पटकते हुए बोली। न सलाम न दुआ, फरजाना आते साथ ही सवालात। ये मत भूलो कि तुम हमसे मुखातिब हो और हम किसी को जवाब दे नहीं। शाह बीबी सर्द लहजे में बोली, माजरत चाहती हूँ, लेकिन क्या आप मुझे बताएंगी कि आपने ऐसा क्यों किया? आपको पूरी दुनिया में बस यही लड़की मिली थी मेरी शाहू के लिए? क्या सारे गांव की लड़कियां मर गई हैं? अपनी बरादरी में भी कोई लड़की नहीं मिली क्या, जो उस मनहूस को ज़बरदस्ती मेरे बच्चे के गले बांध रही हैं? फरजाना फट पड़ी थी। शाहू हमारा भी बच्चा है और ये फैसला कोई नया नहीं है। निकाह उन दोनों का बहुत पहले हो चुका है, अब सिर्फ रुखसती बाकी है और इसमें कोई बुराई नहीं है। शाह बीबी तहम्मुल से बोली, अरे मैं कहती हूँ कि क्या दुनिया से निराली यही मनहूस लड़की मेरे भतीजे के लिए रह गई थी क्या? अपने बाप को तो खा चुकी है, अब देखना ये मेरे शाहू को कोई नुकसान ना पहुँचा दे। मेरे खूबरू लाइक भतीजे के लिए क्या यही रह गई थी? और निकाह का क्या है, कभी भी तोड़ा जा सकता है। मैं तो कहती हूँ आप भी अभी भी वक्त है, इस बेजोड़ रिश्ते को ख़त्म कर दें। फरजाना बस करो, तुम्हारी ज़ुबान के आगे तो खंदक है, अब ये फजूल गोई बंद करो। मेरी सवेरा तो इतनी खूबसूरत और नेक दिल लड़की है जो ढूंढे से भी ना मिले, सबका ख्याल रखने वाली, तबीयत की भी बहुत नेक है। देखना शादी के बाद शाहू को संभाल लेगी और सब ठीक हो जाएगा। वो रसान से समझाते हुए बोली, आपने शाहू से पूछा या इस बार भी खुद ही फैसला कर लिया है? फरजाना ने पूछा। शाहू से पूछ कर ही रुखसती तय की है। शाह बीबी रूखे लहजे में बोली, सबसे पूछ लिया, सारी बातें तय कर ली और मुझे कुछ भी बताना ज़रूरी नहीं समझा। बस यही इज्जत रह गई है मेरी कि अब मुझसे बातें छुपाई जाती हैं। वो रूहान सी हो गई। बस फरजाना, बहुत हो गया, जाओ यहाँ से, अब मैं आराम करूँगी और शादी में खुशी खुशी शरीक हो सकती हो तो ठीक है, वरना आराम से अपने कमरे में बंद होकर बैठ जाओ। खबरदार जो मेरे बच्चों की खुशियों में टांग अड़ाई कोई। उर्वा यकटुक उसे देखे जा रही थी। कम ऑन उर्वा, देर हो रही है, वो झुंझला कर बोला था। शेरी सच कहो, तुम मुझसे प्यार करते हो ना? वो उसकी आंखों में झांक रही थी। उर्वा हनी, तुम अच्छी तरह से जानती हो कि मैं प्यार, इश्क, इन फजूलियात पर यकीन नहीं रखता। मेरे नज़दीक अंडरस्टैंडिंग, फ्रेंडशिप यही अहम है। और जब हम शादी का फैसला कर ही चुके हैं तो अब इतनी बेएतबारी क्यों? शेरी, मैं तुम्हारे मामले में बहुत हसास हूँ, पता नहीं क्यों, पर तुम्हें खोने से डरती हूँ। वो धीरे से चलती हुई उसके नज़दीक आई। और वह मैं इस ट्रिप से वापस आ जाऊँ तो तुम्हारी इस बेएतबारी का इलाज भी करता हूँ, उसने कहा। बस एक वादा करो। उर्वा ने उसके गले में हाथ डाले। चाहे जैसे भी हालात हों, चाहे कुछ भी हो जाए, पर तुम कभी भी मुझे नहीं छोड़ोगे, हमेशा मेरे रहोगे। वो उसकी आंखों में झांक रही थी। लेट्स गो उर्वा, देर हो रही है। शहरयार ने उसे आगे बढ़ने का इशारा किया। पहले वादा करो शेरी, वो ज़िद्दी लहजे में बोली। ओके प्रॉमिस। बस अब खुश? जेंटलमैन्स प्रॉमिस। उर्वा ने अपना हाथ बढ़ाया। ओके बाबा, जेंटलमैन्स प्रॉमिस। अब चलें, मैं फ़्लाइट मिस नहीं करना चाहता। वो ज़िद होकर रह गया था। ठीक है शेरी, याद रखना तुमने मुझे ज़ुबान दी है। अब तुम जाओ और जल्द वापस आना। अपने पेरेंट्स को हमारी शादी के लिए मना कराना। और वह अपना टिकट फाड़ कर डस्टबिन में डालते हुए बोली, तुम नहीं आ रही? नहीं, मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती और ना ही ये चाहती हूँ कि तुम मुझे इनसिक्योर टाइप की लड़की समझो। अब तुम जाओ, मैं तुम्हारी वापसी का इंतज़ार करूँगी। वो उदासी से बोली। फ़्लाइट की बोर्डिंग अनाउंसमेंट बार बार हो रही थी। वो उसे गुड बाय कहता हुआ तेज़ी से कदम उठाते हुए अंदर चला गया। रुखसार आहिस्तगी से सवेरा के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था। उन्होंने खिड़की से पर्दे हटाए तो सूरज की किरणें छन छन करती अंदर दाखिल हो गई। वो ट्रे साइड पर रखकर सवेरा के पास आई। लिहाफ हटाकर उसके माथे पर हाथ रखा तो बुखार थोड़ा कम था। सवेरा, चंदा उठो, उन्होंने प्यार से उसे जगाया। सवेरा ने बमुश्किल आंखें खोलीं और रुखसार को देखकर सलाम करती हुई उठ बैठी। चलो शाबाश, उठो, जल्दी से मुंह हाथ धोकर इधर आओ, वो उसका बिस्तर ठीक करते हुए बोली। सवेरा खामोशी से उठकर फ्रेश होने चली गई।
कुछ देर में वो तौलिए से मुंह पोंछती हुई बाहर आई। सवेरा, ये थोड़ा सा दूध पी लो और साथ में ये टैबलेट ले लो, तबीयत बेहतर हो जाएगी, रुखसार ने नरमी से कहा। वो इस बात में सर हिलाती दूध का गिलास और दवा उठाकर पीने लगी। रुखसार यकटुक उसके मासूम कमसिन हुस्न को देख रही थी। वाकई अगर किस्मत अच्छी ना हो तो बेपनाह हुस्न और जमाल भी किसी काम का नहीं होता। अच्छा सुनो, शाह बीबी तुम्हें याद कर रही थी, उनसे जाकर मिल लो। मैं जब तक तुम्हारे लिए सूप बनवाती हूँ। रुखसार आपी, प्लीज़ आप तो मेरा साथ दें। शाह बीबी को मना करें कि वो ऐसा ना करें। इस तरह तो मैं सारी ज़िंदगी सर उठाकर नहीं जी सकूंगी। मेरा सारा गरूर खाक में मिल जाएगा। आप जानती तो हैं कि वो कितने अनापरस्त हैं। यूं ज़बरदस्ती मुझे उन पर मुसल्लत ना करें प्लीज़। तमाम उम्र के लिए मेरी ही नज़रों में मुझे ना गिराएं। सवेरा उनके हाथ थाम कर रो पड़ी। सवेरा गुड़िया, तुम इतना मनफी मत सोचो। देखना, शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा। और अगर शाहू ने तुम्हें तंग किया तो तुम अकेली नहीं हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं चंदा। रुखसार ने बड़े प्यार से उसके आंसू पोंछे। चलो शाबाश, जल्दी से जाकर शाह बीबी से मिल आओ, वो इंतज़ार कर रही हैं। रुखसार बाहर निकलते हुए बोली, अस्सलामुअलैकुम शाह बीबी, आपने याद फरमाया था। सवेरा ने अंदर दाखिल होते ही कहा, आओ बेटी, इधर मेरे पास आकर बैठो। उन्होंने अपने पहलू में उसके लिए जगह बनाई। सवेरा बेटी, तुम जानती हो हम ख़ानदानी लोग हैं। हमने जिस घराने में आंख खोली है उसके कुछ उसूल हैं, कुछ रिवायात हैं जिनकी पासदारी हम सब का फ़र्ज़ है। हम अपनी लड़कियों की शादी ख़ानदान से बाहर नहीं करते, और तुम्हारा निकाह तो बहुत पहले हो चुका है, और अब वक्त आ चुका है कि हम तुम्हारे फ़र्ज़ से सुबुकदोश हो जाएं। शाह बीबी वो हिचकिचाई। क्या हुआ सवेरा? ये ऐसी कौन सी अनोखी बात है जो तुम इतना परेशान हो रही हो? ये रिश्ता तो बहुत पहले तय था, रुखसती तो बस एक फॉर्मेलिटी है। शाह बीबी, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ, कैसे आपको समझाऊँ। वो उंगलियाँ चटखाते हुए बेबसी से बोली। सवेरा, जो कुछ तुम्हारे दिल में है वो कहो, अपने दिल से हर अंदेशा निकाल फेंको। खुशियाँ तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे रही हैं, आगे बढ़कर उनका इस्तकबाल करो। शाह बीबी रसानियत से बोली, मुझे उनसे बहुत डर लगता है, वो इस रिश्ते को पसंद नहीं करते। सवेरा ने बमुश्किल कहा, देखो बच्चे, हर इंसान की अपनी शख्सियत होती है। माना कि तुम लोगों के मिजाज में, सोच में बहुत फ़र्क है, दोनों बहुत मुख्तलिफ हैं, लेकिन शादी के बाद सब ठीक हो जाता है। तुम परेशान मत हो, जब उस पर जिम्मेदारी पड़ेगी ना तो सब ठीक हो जाएगा। वो ठीक हो जाएगा, उन्होंने संजीदगी से समझाया। मगर सवेरा ने सर उठाया। ज़िंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं। इसलिए बजाय रोने धोने के क्यों ना तुम अपने दिल को ये तसल्ली दो कि तुम ये मरहला तय कर सकती हो। खुशियों पर तुम्हारा भी हक है, हाथ बढ़ाओ और समेट लो। उन्होंने उसकी बात काटी। सवेरा खामोशी से सर झुका कर रह गई। कल रात तक शहरियार पहुंच जाएगा, बस फिर जल्द ही ये रस्म अदा कर दी जाएगी। अब तुम जाओ और खुश रहने की कोशिश करो। इस्तांबुल में एक कामयाब बिजनेस डील साइन करने के बाद वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुका था। अब उसका दिमाग आगे का लाहे अमल सोच रहा था। वो किसी भी सूरत सवेरा को अपने साथ नहीं लाना चाहता था। बस किसी भी बहाने उसे पाकिस्तान छोड़कर वापस आने का वो पक्का इरादा कर चुका था। आज सुबह से ही हवेली में एक गहमा गहमी मची हुई थी। रुखसार आपी और अकरम भाई एयरपोर्ट रवाना हो चुके थे। शाह बीबी खुद मुलाजमीन को हिदायत दे रही थी। बावर्ची खाने का मेन्यू भी उन्होंने ही तरतीब दिया था, और अब अपने कमरे में उन्होंने सवेरा को तलब किया। अस्सलामुअलैकुम शाह बीबी। सवेरा दरवाज़ा खटखटा कर इजाज़त लेकर अंदर दाखिल हुई। वालेकुम अस्सलाम, आओ बेटी। उन्होंने बगौर उसका जायज़ा लिया, जो मलगजे से लिबास में मलबूस थी। चोटी में से बाल निकल रहे थे, चेहरे पर पज़मुर्दगी सी छाई हुई थी। सवेरा, ये क्या हुलिया बनाया हुआ है? अल्लाह के करम से तुम्हारे सर का साईं वापस आ रहा है। और इन बी बन्नों को देखो, ना लिबास ढंग का है, सर पे कंघी तक नहीं की हुई, और हाथ कान सब खाली। इतनी बदशगुनी मत फैलाओ, जाओ जाकर हुलिया दरुस्त करो। और हाँ, शहरियार का कमरा अपनी निगरानी में खुलवा कर दरुस्त करवा लेना। बच्चा शाम तक आ जाएगा, उसे कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए।
انہوں نے تسبیح گھماتے ہوئے حکم دیا۔ شاہ بی بی سے کچھ بھی کہنا عبث تھا۔ وہ آنسو پیتے ہوئے اسبات میں سر ہلاتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اس کا رخ شہریار کے کمرے کی طرف تھا جو سالوں سے بند پڑا تھا، لیکن زاہدہ تائی ہفتے کے ہفتے اس کمرے کی صفائی اور ڈسٹنگ کرواتی تھی۔ وہ بوجھل قدموں سے چلتی ہوئی کمرے کے دروازے تک آئی، نوب پر ہاتھ رکھا تو دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اندر زاہدہ تائی ملازمہ سے صفائی کروا رہی تھی۔ ارے سویرا، اچھا ہوا بیٹی تم آ گئی، اب اپنی نگرانی میں یہ کمرہ درست کروا لو اور اس کے بعد سیدھا میرے پاس آنا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر پیار سے اس کے گال تھپ تھپاتے ہوئے کہا۔ جی تائی امی، میں دیکھ لوں گی، اس نے سعادت مندی سے جواب دیا۔ پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی اسے مٹی کی مانوس سی خوشبو کا احساس ہوا۔ یہ فضائیں اپنے اندر ماں کی آغوش جیسی گرمی سموئے ہوئے تھیں۔ وہ ان فضاؤں میں سانس لیتے ہی بے چین ہو اٹھا۔ اتنے سال کی خود ساختہ جلا وطنی کی سزا تو اس نے اپنے آپ کے لیے خود ہی منتخب کی تھی، لیکن شاید 4 سال پہلے لیا گیا یہ فیصلہ اس کے لیے بہتر ثابت ہوا تھا۔ آج وہ ایک کامیاب بزنس مین کی حیثیت سے کھڑا تھا، جس سے ملنے کے لیے بڑی بڑی کمپنیاں کوشاں رہتی تھیں۔ اتنے عرصے بعد وہ اپنے گھر لوٹ رہا تھا۔ ایئرپورٹ سے باہر نکلا تو سامنے ہی کشمیری شال میں لپٹی ہوئی سویرا، سوبر سی رخسار آپی اور خوبرو سے اکرم بھائی اس کا انتظار کر رہے تھے۔ السلام علیکم، وہ تیزی سے ان کے قریب آیا۔ وعلیکم السلام۔ اکرم بھائی نے آگے بڑھ کر اسے گرم جوشی سے گلے لگایا۔ رخسار یکٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ 6 فٹ سے نکلتا ہوا قد، کھلتا ہوا گندمی رنگ، جیل سے سیٹ بال، سفید بے داغ شرٹ پر ٹائی لگائے، آستینے فولڈ کیے ہوئے، نیوی بلو کوٹ ایک بازو پر ڈالے، وہ مردانہ وجاہت کا جیتا جاگتا شاہکار لگ رہا تھا۔ شکر اللہ کا کہ اس نے تمہارا دیدار تو کروایا۔ ماشاء اللہ، تم تو وقت کے ساتھ مزید نکھر گئے ہو، رخسار آپی اس کے سینے سے لگتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ رخسار، اب بس کرو، دیکھو شاہو پریشان ہو رہا ہے، باقی کے گلے شکوے تم گھر جا کر لینا۔ اکرم بھائی نے اپنی جذباتی سی بیگم کو ٹوکا۔ آپی چلیں، مجھے جلدی سے ہسپتال لے چلیں، مجھے بابا سائیں سے ملنا ہے۔ شاہ بی بی کے سینے سے لگ کر اپنی سالوں کی تشنگی مٹانی ہے۔ وہ رخسار کو اپنے بازوؤں کے حلقے سے ہٹاتا ہوا آگے لے کر بڑھا، جہاں اکرم بھائی ڈرائیور کے ساتھ اس کا انتظار کر رہے تھے۔ چاند بخش، پہلے ہسپتال کی طرف چلو، چاند بخش، پہلے ہسپتال کی طرف چلو، اکرم بھائی نے ڈرائیور کو ہدایت دی۔ سویرا نے ملازمہ کے ساتھ مل کر سارا کمرہ اپنی نگرانی میں صاف کروایا۔ یہ ایک بہت بڑا عالیشان کمرہ تھا، جس کا آبنوسی فرنیچر اور دبیز قالین اس کی شان و شوکت کو مزید بڑھا دیتا تھا۔ اس کمرے کے ساتھ ہی اسٹڈی روم اور ڈریسنگ روم تھا۔ کمرے کی کھڑکی پائیں باغ کی طرف کھلتی تھی۔ سویرا نے سارے پردے تبدیل کیے اور بیڈ شیٹ بھی نئی بچھائی، باغیچے سے پھول منگوا کر گلدان میں سجائے، اور پھر توصیفی نگاہوں سے کمرے کا جائزہ لے کر باہر نکل گئی۔ سویرا بی بی، آپ کو چھوٹی مالکن بلا رہی ہیں۔ سیڑھیوں کے پاس اسے ملازمہ نے روک کر پیغام دیا۔ ٹھیک ہے، وہ جواب دیتی ہوئی زاہدہ تائی کے کمرے کی جانب چلی گئی۔ بڑے سے بیڈ پر زاہدہ رنگ برنگے ملبوسات پھیلائی بیٹھی تھی۔ جب اجازت لے کر سویرا اندر داخل ہوئی تو تائی امی، آپ نے بلوایا تھا؟ اس نے پوچھا۔ سویرا بیٹی، یہ دیکھو، یہ کچھ کپڑے ہیں تمہارے لیے، شہر سے منگوائے ہیں۔ انہوں نے بیڈ پر بکھرے برانڈڈ ملبوسات کی طرف اشارہ کیا۔ سویرا نے ایک نظر ان دلکش رنگوں کے قیمتی جوڑوں پر ڈالی۔ تائی امی، اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ہچکچاتے ہوئے بولی۔ سویرا، تم میری بیٹی ہی نہیں بلکہ اکلوتی بہو بھی ہو، اور میں چاہتی ہوں کہ تم سب سے الگ اور منفرد نظر آؤ تاکہ شہریار کی نظروں میں آ سکو۔ جانتی ہو نا، وہ اتنے عرصے ولایت میں رہ کر آیا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ جب وہ میری بہو سے ملے تو دیکھتا ہی رہ جائے اسے، انہوں نے پیار سے سمجھایا۔ سویرا نے بجھے دل سے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے وہ ملبوسات اٹھائے۔ یعنی اس کی محبت اور شخصیت کہیں نہیں تھی، وہ جو بھی تھا شہریار کی پسند، شہریار کی خواہش پر تھا۔ وہ تو بس ایک کٹ پتلی تھی جو شاہ بی بی اور زاہدہ تائی کے ہاتھوں کی جنبش پر حرکت کر رہی تھی۔ اچھا سنو، آج شام یہ نیلا والا سوٹ پہننا، میرے شیرو کو نیلا رنگ بہت پسند ہے، انہوں نے اسے ہدایت دی۔ یہ قیمتی کپڑے اسے بھیک کی طرح ملی ہوئی عزت سے کم نہیں لگ رہے تھے، ایسی عزت جس کا بار اٹھانا اس کے لیے بہت کٹھن ثابت ہو رہا تھا۔
وہ جانتی تھی کہ شہریار اسے مجبوراً اپنی زندگی میں شامل کر رہا ہے۔ گاڑی ہسپتال کے مین انٹرنس پر رک چکی تھی۔ وہ تینوں گاڑی سے اتر کر اندر داخل ہوئے۔ شہریار پہلے تم اندر جا کر بابا سائیں سے آرام سے مل لو، میں کچھ دیر میں رخسار کے ساتھ آتا ہوں، اکرم بھائی نے کہا۔ وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کمرے کا پوچھ کر آگے بڑھ گیا۔ آپ نے مجھے کیوں روکا؟ رخسار نے سوال کیا۔ میری پیاری بیگم، تمہارا بھائی اس وقت بہت ایموشنل ہو رہا ہے، بہتر ہے بابا سائیں سے اکیلے میں ملے، اپنے دل کی بھڑاس نکال لے، کچھ ان کی سنے کچھ اپنی سنائے۔ جب تک آؤ میں تمہیں اچھی سی چائے پلواتا ہوں۔ ہسپتال پہنچ کر وہ دھڑکتے دل کے ساتھ پرائیویٹ روم میں داخل ہوا۔ ایک طویل عرصے کے بعد وہ اپنے بابا سائیں سے ملنے والا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر بیڈ پر گئی جہاں باروب سے بابا سائیں آنکھیں بند کیے لیٹے ہوئے تھے۔ دائیں بازو میں ڈرپ لگی تھی۔ وہ اسے پہلے کی نسبت بہت کمزور لگے۔ وہ آہستگی سے چلتا ہوا ان کے پاس آیا، دھیرے سے ان کا ڈرپ لگا ہاتھ اپنی آنکھوں سے لگایا اٹھا کر۔ شہریار، آ گئے بیٹا۔ بابا سائیں اس کی خوشبو پہچان چکے تھے۔ بابا سائیں، آپ بلائیں اور میں نہ آؤں، یہ تو ممکن ہی نہیں۔ میں تو برسوں سے اس انتظار میں تھا کہ کب آپ اور شاہ بی بی مجھے پکارتے ہیں، وہ شکوہ کناں لہجے میں بولا۔ اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اب طبیعت کیسی ہے؟ شہریار نے فکر مندی سے ان کا حال پوچھا۔ طبیعت اب تم آ گئے ہو تو خود بخود بحال ہو جائے گی۔ بس خدا سے ایک ہی دعا ہے کہ مجھے اتنی مہلت ضرور دے کہ میں تمہیں اور سویرا بیٹی کو اپنی زندگی میں ہنستا بستا دیکھ سکوں۔ بابا سائیں، کیسی دل گرفتہ باتیں کرتے ہیں آپ بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے اور ان دونوں کی رخصتی ولیمہ میں شریک ہوں گے۔ رخسار اندر آتے ہوئے بولی۔ اکرم میاں، بڑے ڈاکٹر سے بات کر کے مجھے ڈسچارج کرواؤ، مجھے شہریار کے ولیمے کی تقریب رکھنی ہے، بابا سائیں نے کہا۔ پر بابا سائیں، وہ آپریشن کرواؤں گا لیکن دعوت ولیمہ کے بعد، وہ ضدی لہجے میں بولے۔ کافی دیر تک وہ سب باتیں کرتے رہے، پھر اجازت لے کر حویلی کی طرف روانہ ہوئے۔ حویلی قریب آتی جا رہی تھی مگر کوئی احساس اسے مضطرب کیے ہوئے تھا، کوئی خیال تھا جو اسے جھنجھوڑ رہا تھا۔ وہ احساس، وہ خیال تھا سویرا کا، جس سے اس کا بڑا ہی عجیب رشتہ تھا۔ وہ اس کی کزن بھی تھی، اس کے پیارے چاچو کی بیٹی، تو ساتھ ہی ساتھ اس کی زبردستی کی منکوہہ بھی تھی جسے وہ ذہنی طور پر کبھی قبول نہیں کر سکا تھا۔ اس کے بھی کچھ خواب تھے۔ اتنی جلدی، وہ بھی ایک بچی سے نکاح، اس کو ضد دل آ گیا تھا۔ وہ اپنی زندگی کو مزید الجھنوں سے بچانے کے لیے اپنی جان چھڑوا کر حویلی سے، شاہ بی بی سے، پاکستان سے، سب سے بہت دور چلا گیا تھا۔ لیکن اب اسے نہ چاہتے ہوئے بھی واپسی کا فیصلہ کرنا پڑا تھا۔ وہ سویرا کی وجہ سے اپنے ماں باپ سے مزید دور نہیں رہ سکتا تھا۔ ایک طویل سفر کے بعد گاڑی ایک بڑی سی جاہو جلال والی حویلی میں پہنچی اور اس کے سامنے جا رکی۔ شاہو، میرے بھائی اترو، حویلی آ گئی ہے، رخسار نے پیار سے کہا۔ وہ تیزی سے اپنی طرف کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ چلو شاہو، اندر چلو، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں، رخسار نے اسے ٹوکا، جو ٹکٹکی باندھے حویلی کے در و دیوار کو دیکھ رہا تھا۔ وہ دھیمے دھیمے قدم اٹھائے اندر داخل ہوا، جہاں دالان کی سیڑھیوں پر سفید غرارے اور سفید دوپٹے میں لپٹی پر نور چہرے والی شاہ بی بی، ان کے ساتھ اس کی جان سے پیاری ماں زاہدہ اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ تیزی سے ان کی جانب بڑھا۔ شاہ بی بی، امی جان، وہ باری باری دونوں سے ملا۔ ان دونوں دادی اور ماں کی محبتوں اور شفقتوں کے لیے وہ ترس ہی گیا تھا۔ اس نے تڑپ کر شاہ بی بی کے ہاتھ چومے اور ان کے پرشفیق وجود سے لپٹ گیا۔ میرا بچہ، میرا شاہو۔ شاہ بی بی نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ شاہ بی بی، چلیں اندر چلیں، شاہو لمبا سفر طے کر کے آیا ہے، اندر چل کر آرام سے باتیں کرتے ہیں، اکرم نے آگے بڑھ کر کہا۔ وہ اپنے کمرے میں زاہدہ تائی کے دیے نیلے رنگ کے کرتے پاجامے میں ملبوس لمبے گھنے بالوں کی چوٹی بنا رہی تھی جب خوش باش سی رخسار دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ ماشاءاللہ، بہت پیاری لگ رہی ہو، انہوں نے بے ساختہ اس کی نظر اتاری۔ رخسار آپی، آپ آ گئیں؟ جی میری پیاری بنو، صرف میں ہی نہیں، تمہارے وہ بھی آ گئے ہیں، وہ شرارت سے بولی۔ چلو باہر چلو، شاہ بی بی بلا رہی ہیں، اس بہانے شیرو کو بھی دیکھ لینا۔ رخسار آپی پلیز، آپ تو مجھے سمجھیں، آخر یہ سب میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے؟ کیا میں اتنی بری ہوں کہ آپ سب مجھے زبردستی ان کے سر ڈال رہے ہیں؟ وہ روحان سی ہوئی۔
सवेरा चंदा ऐसा मत सोचो, तुम तो इतनी प्यारी हो, देखना शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा और मेरा भाई तुम्हें फूलों की तरह रखेगा। उन्होंने खोखली सी तसल्ली दी। आप लोगों को उन्हें मजबूर नहीं करना चाहिए था। सवेरा के आंसू पलकों की बाढ़ फलांग कर निकल ही आए थे बाहर। सवेरा, वो अपनी खुशी से खुद आया है। ये रिश्ता मजबूरी नहीं बल्कि ये तो अल्लाह का फैसला है। उन्होंने प्यार से उसके आंसू पोंछे। मजबूरी के रिश्तों में मोहब्बत की लताफत तो मर जाती है ना? उसने सवाल किया। सवेरा, इतनी कम उम्री में ये दादी अम्मा जैसी बातें कैसे कर लेती हो? चलो जल्दी से मुंह धोकर बाहर आओ, मैं शाह बीबी के कमरे में तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। बड़े कमरे में बैठक जमी हुई थी। शाह बीबी, जाहिदा ताई, अकरम भाई सभी शहरयार के साथ बैठे उसका हाल अहवाल पूछ रहे थे। तभी शाह बीबी ने उसके चेहरे पर जमी थकन को गौर से देखा। शाहू, चंद घंटे आराम कर लो, फिर रात के खाने पर मिलते हैं, शाह बीबी ने खड़े होते हुए कहा। मैं ठीक हूँ शाह बीबी, आप बैठें, इतने अरसे बाद मिले हैं, दिल ही नहीं कर रहा कि मैं आपको छोड़कर अपने कमरे में जाऊँ। शहरयार ने बड़ी अकीदत से उनका हाथ थामते हुए कहा। शाहू बेटा, शाह बीबी ठीक कह रही हैं, थोड़ा सा आराम कर लो, आओ तुम्हें कमरा दिखा दूं। सवेरा बेटी ने तुम्हारा कमरा खुद तैयार करवाया है, जाहिदा ने प्यार से कहा। शाह बीबी, चलें, आपको तो कमरे तक छोड़ दूं, और अम्मा, मुझे मेरे कमरे का रास्ता पता है, घर से दूर ज़रूर गया था लेकिन कुछ भूला नहीं हूँ मैं। वो सीधा खड़ा हुआ और शाह बीबी का हाथ थामकर उनके कमरे की जानिब बढ़ा। शाह बीबी का कमरा इतने साल गुजरने के बाद भी वैसा ही था। वो एक आसूदा सी सांस भरते हुए उनके नमाज के तख्त पर लेट गया। शाह बीबी ने प्यार से उसे देखा और उसके पास बैठकर उसके सर में प्यार से हाथ फेरने लगी। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे वक्त का पहिया कई साल पीछे घूम गया है, जब शहरयार रोज़ उनके पास ऐसे ही लेटकर लाड उठवाता था। इतने लंबे सफ़र के बाद अपनी माँ जैसी दादी के पास लेटकर वो नींद की पुरसकून वादी में उतर गया था। शाह बीबी ने उसके ऊपर चादर डाली और कमरे में पर्दे गिराकर लाइट बंद करने के बाद खुद तस्बीह लेकर अपने बेड पर बैठ गई।